बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 3 अक्टूबर है, जुमेरात का दिन है। सियालकोट के इलाके किले कालरवाला में बहुत अफसोसनाक वाक़या पेश आया। 7 अफराद जो है उनको बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया और ये वाक़या जो है ये मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया पे बड़ा हाईलाइट हुआ। वजह पता नहीं चल रही थी कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि वो अफराद जो एक जनाजे में शिरकत, बहन के जनाजे में शिरकत के लिए गए थे, जिनके साथ उनके पीर और मुर्शद, जो पीर होते हैं आपको पता है, वो भी मौजूद थे। आखिर ऐसा क्या हुआ कि वो जनाजे में शिरकत के बाद वापस घर जा रहे थे तदफीन के लिए और फिर रास्ते में जो है उनको कत्ल कर दिया गया। वजूहात क्या थी, ये वाक़या क्या था, इसकी तफसील क्या है, मकतूल कौन है, कत्ल करने वाले जो FIR कटी है किसके ऊपर इल्ज़ाम लगाया है, और ये इसके पीछे जो हक़ाइक़ अभी तक पता चले हैं, आज की इस वीडियो में ये सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे कि ये वाक़या क्या है। जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ जी, किला कालरवाला में ये वाक़या पेश आया। आईजी पंजाब साहब ने नोटिस लेकर मुल्ज़मान को जल्द गिरफ्तार करने का हुक्म दिया है और ये है इलाका मालूके भली, इसके करीब पेश आया है, जहाँ BRB नहर जो है इसके किनारे जो है ये सारा वाक़या पेश आया है। इत्तला मिलते ही पुलिस की भारी नफरी वहाँ पे पहुंची, मुल्ज़मान मौके से फरार हो गए और उसके बाद जो है ये सारा वाक़या पेश आया और अब जो है एक टीमें बना दी गई हैं, फोरेंसिक टीमों वगैरह ने शवाहिद इकट्ठे कर लिए हैं और मुल्ज़मान की गिरफ्तारी के लिए भी टीमें जो है वो तश्कील दे दी गई हैं। अब ये वाक़या क्या था? वाक़या कुछ यूँ था कि ये सियालकोट का एक बहुत ही वेल सेटल्ड, बहुत ही बेहतरीन बिज़नेस फैमिली है और अरबपति अगर मैं कहूँ तो ये गलत ना होगा। ये लोग थे और ये जो है इनको, जो इस ख़ानदान के बड़े थे, उनको ये पता चला कि उनकी बहन की जो है वो डेथ हो गई है और उनकी बहन जो है वो शेखुपुरा में थी, ठीक है? 1 अक्टूबर वाले दिन उन्हें पता चला और ये सारा ज़ाहिर बात है जो फैमिली है ये वहाँ पे पहुँचे और ये उन्होंने जनाजे में शिरकत की और तदफीन की और तदफीन के बाद वापसी के साथ इनके साथ ये वक़्वा पेश आया। अब जो डिटेल बताई जा रही है वो क्या है, वो मैं आपको बताऊँगा, आप सुनेंगे हैरान रह जाएंगे। हुआ कुछ यूँ बताया ये जा रहा है कि जी ये लोग जो हैं अब वहाँ पे उस एरिया में 2 फैमिलीज़ हैं, 2 ख़ानदान हैं। एक जो है वो मेयो फैमिली है, मेयो आपको पता है पंजाब में जानी पहचानी फैमिली है, और उसके अलावा दूसरी घुमन, अगेन जानी पहचानी फैमिली। अब ये मेयो और घुमन जो है इनका आपस में बताया ये जा रहा है कि ये जो मेयो फैमिली का सरबराह है उसका नाम बाबर है और घुमन का सरबराह जो है उसका नाम जुल्फ़कार घुमन, वो बाबर मेयो और जुल्फ़कार घुमन। अच्छा, इनके आपस में जो इख्तिलाफ़ात थे, झगड़ा था, बताया ये जा रहा है कि इनकी दुश्मनी भी थी और ज़मीन का भी एक पुराना तनाज़ा चल रहा था और बज़ाहिर अब ये जो वक़ूआ हुआ है ये ज़मीन के तनाज़े के ऊपर हुआ है, क्योंकि कुछ प्रॉपर्टी का बताया जा रहा है कि वो बाबर मेयो के पास थी, जिसके ऊपर दोनों ख़ानदानों की जो है वो कहा जा रहा था कि दोनों ख़ानदान जो है उनका दावा था कि ये हमारी प्रॉपर्टी है। अच्छा, ये भी साथ पुलिस बता रही है कि ये जो कत्ल व गारत का सिलसिला ये आज का नहीं है, काफ़ी अरसे से इनके आपस में दुश्मनी है और ये जो है एक दूसरे के साथ ये सारा मामला, और प्रॉपर्टी है जो वो उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए दोनों ख़ानदान उसके ऊपर दावा कर रहे थे। अब 1 अक्टूबर, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ये सारे जो है शिरकत के लिए गए और जब शिरकत के लिए गए तो वहाँ पर इनको जब वापसी हो रही थी तकरीबन रात के, बताया जा रहा है कि रात के वक्त जो है 11 लोग आगे छुपे हुए बैठे थे, घात लगाई हुई थी और उन्होंने 3 अतराफ से फायरिंग करके इन तमाम को जो है वो मौत के घाट उतार दिया। FIR जो हुई है मैं आपको जो है वो उसका मतन भी बता देता हूँ। जो कत्ल होने वाले हैं उनमें बाबर मेयो हैं, इनके पीर मुर्शिद थे इशफाक शाह साहब वो हैं, मोहम्मद अनवर हैं, निसार अहमद हैं, मास्टर शफाकत हैं, मोहम्मद सलीम ये ड्राइवर है और फलक शेख, ये लोग जो है इनकी डेथ हो गई। ये 7 लोग थे और जो है निसार नामी एक शख्स है, वो पुलिस का कांस्टेबल है, तस्वीर भी मैंने थंबनेल पे लगाई हुई है, और ये लोग जो है इनकी डेथ हुई है। अब FIR जो हुई है उसके मतन के मुताबिक 3 लोग जो है वो नामालूम हैं जिन्होंने ये सारा कुछ किया है। टोटल 11 लोगों के ऊपर ये FIR कटवाई गई है और इसमें 8 मुल्ज़मान ऐसे हैं जिनको नामजद किया गया है। नामजद जो मुल्ज़मान हैं उनमें जुल्फ़कार घुमन, आमिर घुमन, मुअज़्ज़म घुमन, ज़फ़र है और उसके अलावा शाहज़ेब घुमन है, असगर अली है, ये सारे घुमन फैमिली है और आबिद है और साजिद है, और 3 अफराद ऐसे हैं जो कि जो है वो नामालूम हैं। अब ये सारा कुछ जो है वक़ूआ तो कुछ यूँ है, जो अब पता चली है उसमें 2 वजूहात हैं। एक तो तनाज़ा जायदाद, और वो भी बहुत ही करोड़ों रुपए की जायदाद, और साथ में ये कि जी इनकी पुरानी दुश्मनी, पहले भी ये फैमिलीज़ दोनों जो है एक दूसरे को कत्ल व गारत का सिलसिला इनका, जैसे हम अक्सर लाहौर में
یہ ٹیپو تیفی بٹ اور جو گوگی بٹ اور ادھر سے بلاج ٹیپو وغیرہ کے اکثر ہم کیس کور کر رہے ہوتے ہیں، آپ نے خبریں بھی سنی ہوں گی، تو ان کے حوالے سے تو یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اسی طرح کا ان کا آپس میں جائیداد کے تنازع، پرانی دشمنیاں اور یہ چیزیں تھیں۔ اب حیران کن طور پہ یہ بڑا افسوسناک واقعہ پیش آیا، جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں 7 افراد اکٹھے اور ان کو گولیوں سے بھون دیا جائے، فارچونر گاڑی پہ یہ آ رہے تھے اور ان کے اوپر فائرنگ ہوئی اور 3 اطراف سے فائرنگ کر کے ملزمان جو ہے وہ ابھی تک تو فرار ہونے میں کامیاب ہیں، اب اس کے بعد گرفتار ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں ڈیپینڈ کرتا ہے۔ لیکن جو اب یہ جو میو فیملی ہے وہ کیا بتاتے ہیں؟ میو فیملی، گمن فیملی کے جس شخص نے یہ ایف آئی آر کروائی ان کے گھر کے فرد نے، وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو گمن فیملی ہے ان کا یہ الزام ہے کہ یہ لوگ دراصل قبضہ گروپ ہیں اور یہ کرتے ہیں کہ پراپرٹیز لوگوں کی ان کے اوپر قبضہ کرتے ہیں۔ پہلے یہ کہتے ہیں کہ جی آپ ہمیں پراپرٹی بیچ دیں، اگر کوئی شخص پراپرٹی نہ بیچے تو پھر اس کے اوپر یہ قبضہ کرتے ہیں اور مار پیٹ، تشدد، گولیاں چلانا، یہ سارا واقعہ جو ہے یہ سب کچھ کرتے ہیں۔ اور ادھر بھی وہ کہتے ہیں ہمارے ساتھ بھی ان کا یہی معاملہ تھا، زمین ہماری تھی اور وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں پراپرٹی ہماری ہے جس کے اوپر یہ دعوے دار ہیں کہ یہ ہماری ہے، تو وہ اب ہم ان کو نہیں ہینڈ اوور کر رہے تھے، یہ ہمیں کہہ رہے تھے کہ یہ پراپرٹی ہماری ہے ہمیں دے دیں، لیکن ہم نہیں دے رہے تھے، تو اس وجہ سے ان لوگوں نے زیادتی کی اور ہمارے جو ہے وہ 7 کے قریب لوگ جو کہ بہن کے جنازے سے، کیونکہ جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں یہ لوگ جنازے سے واپس آ رہے تھے تدفین کر کے، کیونکہ راستہ کم ہے، ان کا یہ سوچنا تھا کہ دوبارہ واپس آ جائیں گے دعا وغیرہ کے لیے، جو بھی تھا بہرحال سیم ڈے وہ واپس آ رہے تھے تدفین کے بعد۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ہوا ہے اور انہوں نے پولیس سے بھی یہی کہا، آئی جی صاحب نے نوٹس لیے ہے اور وہ کہتے ہیں کہ جی کوشش کریں ملزمان کو گرفتار کر لیں اور ہمیں انصاف دلوائیں۔ لیکن جو سیالکوٹ کے دوست ہیں صحافی، جب میری ان سے بات ہوئی ہے اور جو شیخو پورہ میں میری بات ہوئی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ خدا نخواستہ ایک اور مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ایک طرف سے یہ دو طرفہ معاملہ ہوتا ہے، خدا نخواستہ ایک طرف سے اگر کوئی ٹارگٹ ہوتا ہے، جیسے مختلف کیسز میں آپ دیکھتے ہیں، تو پھر جن کے قتل ہوتے ہیں وہ 2-4 دن 10 دن چپ رہتے ہیں، پھر ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ دوسری طرف کے لوگوں کو کسی نہ کسی طریقے سے ٹارگٹ کیا جائے اور پھر یہ ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے، یہ جو دشمنی داری ہے، اور اس سے ایک تو ان 2 خاندانوں کے لوگ مرتے ہیں، ساتھ ساتھ یہ بھی ہوتا ہے کہ علاقے میں بھی خوف و ہراس اور وہ والے معاملات اور وہ بھی جنم لیتے ہیں اور لوگ جو ہے اس سارے اس کا جو ہے اس پورے علاقے کے اوپر، اب شیخو پورہ کوئی چھوٹی جگہ نہیں ہے اور سیالکوٹ خود آپ کو پتہ ہے بہت بڑا ایک جو ہے وہ ہے ضلع ہے، ڈسٹرکٹ ہے، تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ دشمنی جو ہے یہ مزید ان دونوں شہروں کو جو ہے وہ اپنی لپیٹ میں لے گی اور معاملات مزید خراب ہونے کا خدشہ ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ پولیس کی پوری کوشش ہے کہ وہ کسی طریقے سے اس معاملے کو جلد سے جلد سارٹ آؤٹ کرے اور جلد سے جلد ملزمان گرفتار ہوں، تاکہ جو ایگریوڈ فیملی ہے جن کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے وہ جو ہے ان کی تشفی ہو اور وہ یہ سمجھیں کہ ٹھیک ہے جی پولیس اپنا کام کر رہی ہے اور وہ خود سے کوئی ایکشن نہ لیں اور ان قانون کو ہاتھ میں لینے کی کوشش نہ کریں۔ یہ سارا واقعہ تھا، بہت اس کا سوشل میڈیا کے اوپر چرچا تھا اور بتایا جا رہا تھا کہ جی اس طرح 7 افراد کی اکٹھے جو ہے ان کو قتل کیا گیا ہے۔ اس کے پیچھے جو چیزیں تھیں جو ابھی تک واضح چیزیں سامنے آئی ہیں، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اللہ سب کو اپنی زبان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے اور اللہ جو ہے وہ پاکستان کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، لیکن بشرط زندگی۔ آخر میں وہی درخواست کہ اگر آپ نے اب تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، فیس بک پیج پہ ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں، وہاں بھی میرا ایک اور میں نے پولیٹیکل چینل شروع کیا ہے، انٹرویوز کر رہا ہوں، اس کے اوپر خود سے بھی ویڈیوز کر رہا ہوں، اگر آپ پولیٹیکل اس پہ آپ کا انٹرسٹ ہے تو اسی فیس بک پیج پہ میری وہ ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں اور وہ شاہد ثقلین آفیشیل کے نام سے چینل ہے، تو وہ بھی آپ اس کو سبسکرائب کریں اور وہاں پہ اپنا فیڈ بیک بھی ضرور دیں۔ اپنی دعا میں یاد رکھا کریں۔ اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو۔ اجازت دیں، پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔